फरमा दे। ऐ करम करने वाले, तुझे मदीने के ज़र्रात का वास्ता देता हूँ। ऐ करम करने वाले, अपने हबीब की मुबारक मुबारक जुल्फों का वास्ता तुझको कि तू मालिक थोड़ी देर के लिए रोक दे, अपने फजल से रोक दे, अपने करम से रोक दे। हजरत मौला अली फरमाते हैं, मैं अपने घर में गया तो मैंने कमरे में जाके देखा हुजूर की बेटी रो रही थी। मैंने पूछा, ऐ सैयदा आप क्यों रोती हैं ऐ खातून जन्नत? तो वो अर्ज करने लगी, इस वजह से कि मेरे शौहर आए हैं और उन्होंने मुझसे खाना मांगा है, मैं खाना नहीं दे पाई हूं। कि क्यों, ऐसा क्या हुआ? फरमान लगी, जब आप घर से गए थे घर में कई दिन का फाका था, आज भी घर में कई दिन का फाका है, हमारे घर में कुछ पका नहीं है। ऐ अली, मुझे शर्म आ रही है, मेरा शौहर बाहर से आए हैं और मैं उनको खाना नहीं दे पाई हूं। अल्लाह के रसूल की बेटी ने जब ये कहा तो मौला अली ने कहा, आप मुझे बता देती कि जब आप घर से गए थे कई दिन का फाका था, आज घर में कई दिन का फाका हो गया है, घर में कुछ पका नहीं है, घर में कुछ पका नहीं है। अल्लाह अकबर। मौला अली फरमाते हैं, मैंने कहा कि आप मुझे बता देती। फरमाया, जब अल्लाह के रसूल ने, मेरे अब्बा ने मुझे रुखसत किया था तो फरमाया था, फातिमा अली से वो मत मांगना जो उनके पास मौजूद ना हो। मौला अली कहते हैं, मैं बैठ गया रोने, क्योंकि मुझे खबर थी कि मेरे पास कुछ नहीं था और फातिमा मेरे दिल के हाल को जानती थी। मौला अली फरमाते हैं, मैं मजदूरी करने के लिए गया, हुजूर सैयदा फातिमा ज़हरा के बारे में फरमाते, तीसरा दिन हुआ मैं मजदूरी करने के लिए गया और फिर मैं जो लेकर के आया, नबी पाक की बेटी ने फिर खाना बनाया और फिर इंतजार हो रहा है अजान की आवाज आ जाए, मगर अजान की आवाज आने से पहले एक आवाज आई, ए नबी की बेटी, ए पैगंबर की बेटी, ए रसूल की बेटी, मैं एक गैर मुस्लिम हूँ, मैं मुसलमान नहीं हूँ, मैं एक कैदी हूँ, पूरे मदीने में मैंने भीख मांगी है मगर कहीं मुझे कुछ नहीं मिला। मगर जब मैं अभी मोड़ से गुजर रहा था तो मुझे किसी ने कहा कि जिसे कहीं से कुछ नहीं मिलता उसे हुजूर की बेटी के दर से मिल जाता है, ऐ पैगंबर की बेटी मुझे कुछ अता कर दे। हुजूर की बेटी ने खाना उठाया और सैयदा खातून जन्नत ने दे दिया, हसन ने दे दिया, हुसैन ने दे दिया। तीसरे दिन का खाना भी चला गया। एक गैर मुस्लिम भी हुजूर की बेटी के दर से खाली हाथ नहीं गया। जब खाना लेकर के चले गए, अल्लाह के रसूल की बारगाह में पहुंचे मौला अली, नमाज के बाद पानी से इफ्तार करके, तो इमाम हसन हुसैन भूख की वजह से कांप रहे थे। मेरे नबी पाक ने अपने दोनों नवासों को प्यार किया और फरमाया, यार अली तुझे मुबारक हो, तू खाना तो जमीन पे खिला रहा था मगर तेरे चर्चे अल्लाह आसमान पे फरमा रहा था। अल्लाह ने जिब्राइल को भेजा है और फरमाया है, वयतईमून अत्तामा अला हुब्बिही मिस्कीना व यतीमा व असीरा। तवज्जो करो मेरे भाइयों, अल्लाह की राह में अली खिलाएं मगर 3 दिन न भूख, मियां 3 दिन तक न भूख, 3 दिन तक भूखे रहे न प्यासे रहे मियां, मगर ये 4 दिन तक क्यों नहीं हुआ और ये 2 दिन का क्यों नहीं बचा? तो मदीने से आवाज आ रही है, ये इस वजह से कि हुसैन को करबला की प्रैक्टिस कराई जा रही थी कि ए हुसैन, जब करबला में तुझे यजीद 3 दिन का भूखा प्यासा रखे, इधर देखो इधर देखो, 3 दिन का भूखा प्यासा रखे तो तू अपनी गर्दन कटा देना, प्यास की वजह से अपने कदम मत हिला। नारे तकबीर, नारे रिसालत। बैठो भाई, 2 मिनट की बात है, रुक जाएगी बारिश। नारे गौसियत, मसलके आला हजरत, मद्दाहे रसूल नाम रुक जाएगी अल्लाह साहिब। मैं आपसे कह रहा हूं, आप यकीन रखो अल्लाह चाहेगा रुक जाएगी। मैं यकीन से कह रहा हूं अल्लाह चाहेगा रुक जाएगी, मुझे यकीन है वो चाहेगा तो रोक देगा। आप थोड़ी देर तो रुको, इम्तिहान लेता है। मैं कह रहा हूं रुक जाएगी, मैं कह रहा हूं मेरा रब चाहेगा तो रुक जाएगी, मैं कह रहा हूं रुक जाएगी, आप समझो। सुभान अल्लाह कहो, बताओ उसने सुना कि नहीं सुना? सुना कि नहीं सुना? तो फिर उधर उधर किसी को ना पुकारो, जब भी पुकारना हो अपने रब को पुकारो। सुभान अल्लाह, सुभान। अभी आपने अपने रब को समझा कब है? वो तो दिलों की धड़कनों से ज्यादा करीब है। बेशक। इधर देखो, दिल लग रहा है, आप लोगों को नहीं लग रहा है? अब तो नहीं जाओगे ना, नहीं दुआओगे ना? मेरी तरफ देखो, दिल लगा के बोलो सुभान अल्लाह। अच्छा, मुझे 1 घंटा हो गया, आपको एहसास तो नहीं हुआ? बताओ, हुसैन को किसने पाला? किसने पाला? किसने पाला? जल्दी बोलो।
آؤ سلام کریں اس کے آستانے کو، حسین پال کے جس نے دیا زمانے کو. واہ واہ سبحان اللہ اور وہ کون ہے؟ حضور کی بیٹی سیدہ سبحان اللہ طیبہ طاہرہ بولو عابدہ زاہدہ سیدہ کائنات خاتون جنت. اب کربلا کا ذکر ہے. تھوڑا سنیں گے کربلا؟ تھوڑا سنیں گے کربلا؟ ارشاد. کربلا سنیں گے تھوڑا سا؟ مجھے لگتا ہے آپ اب سن لیں گے، چونکہ رب نے بارش جو روک دی. سبحان اللہ، بڑا ہی کریم ہے وہ، بڑا ہی عظیم ہے. اسے کوئی پکارے تو بے شک سنتا ہے. جب وہ یہ کہتا ہے مجھے پکارو تو پھر آگے کہتا ہے میں سمیع بصیر ہوں، علیم خبیر ہوں. قرآن کا انداز الگ ہے. قرآن سب کے سمجھ میں نہیں آتا، ہاں اس کے آتا ہے جو حضور سے محبت کرتا ہے. بس اب دیکھیں سیدنا مولا علی، ارشاد. امام حسین، دل لگا کے بولو، زور سے بولو یار، سبحان اللہ. امام حسین کون ہے؟ آپ کو خبر ہے؟ آپ کو خبر ہے؟ حضرت سیدنا حذیفہ فرماتے ہیں، ان کو رازدار رسول کہتے ہیں. یہ کہتے ہیں میری ماں نے، ادھر دیکھو توجہ کرو، قرآن جنگل میں بیٹھ کے کون سے میں پڑھ لیا لوگوں نے، کہاں حدیث پڑھی ہے؟ جو انہیں حضور کا مقام سمجھ نہیں آیا، کون سے جنگلوں میں بیٹھ کے پڑھتے ہیں؟ سنو، صحابی رسول ہیں، حذیفہ کہتے ہیں، زور سے بولو سبحان اللہ. میری ماں نے، صحیح حدیث ہے، میری ماں نے مجھ سے کہا حذیفہ جاؤ میری مغفرت کی حضور سے دعا کراؤ. سبحان اللہ. اے بھائی آواز نہ کرو، میرے کیا دعا کراؤ؟ جلدی بولو یار. میری بخشش کی. تو کہتے ہیں میں چلا گیا تو حضور نماز میں تھے، مجھے موقع، پھر کہتے ہیں اگلی نماز میں گیا پھر بھی موقع، عشاء کی نماز ہو گئی موقع، حضور اپنے گھر کو چلنے لگے، میں پیچھے پیچھے. حضور نے پیچھے مڑ کے نہیں دیکھا ہے، مگر سرکار نے فرمایا کون؟ حذیفہ، اللہ تیری بھی مغفرت کرے، تیری ماں کی بھی مغفرت کرے. سبحان اللہ سبحان اللہ. واہ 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 ماشاء اللہ. اللہ تجھے بھی بخشے، تیری ماں کو بھی بخشے. وہ کیسا امتی ہے، وہ کیسا امتی ہے جو یہ کہتا ہے بدبخت، اس کی بات کر رہا ہوں. اور وہ اپنے بچوں کو کس نبی پہ ایمان لانے کی بات کرتا ہے، جو یہ کہتا ہے کہ یہ جو مشین ہے جس سے سونوگرافی ہوتی ہے اور جس سے یہ جانچ ہوتی ہے کہ اندر بیٹا ہے یا بیٹی، یہ مشین بتا سکتی ہے اس کو. یہ جو جانتا ہے کہ جس کو یہ جانتا ہے کہ یہ جو کیمرہ ہے یہ بتا سکتا ہے اس کے پیچھے کیا ہے. اور جو یہ کہتا ہے اور جو یہ جس کے ذہن میں یہ بات بیٹھ گئی ہے کہ یہ جو الٹرا ساؤنڈ ہے یہ بتا سکتا ہے کہ اندر بیٹی ہے یا بیٹا، اور وہ نبی کے بارے میں یہ بات کرتا ہے حضور کو کچھ خبر نہیں. اور یار حضور کو وہ خبر ہے جو اللہ نے کسی کو خبر نہیں دی. غیب تو ہو ہی نہیں سکتا جو بندوں پہ کبھی کھل جائے. اور یہ ایک بیسک بات ہے، اس کا جواب پوری دنیا نہ تو لا پائی ہے نہ لا پائے گی. سنو ایک بتا رہا ہوں، غیب اس کو کہتے ہیں جو کبھی انسان جان ہی نہ سکے. تو زمانے کے اعتبار سے لوگوں پہ ظاہر ہو جائے، خدا کی قسم وہ غیب ہو نہیں سکتا. بتاؤ وہ غیب ہو سکتا ہے؟ آج کل لوگ کہتے ہیں کہ یہ جو چاند ہے یہ 1.25 میل دور ہے، تو ان کو خبر ہو گئی تو یہ غیب ہے. بتاؤ مجھے، بتاؤ یہ غیب ہے؟ خدا کی قسم غیب جو ہے وہ صرف اللہ کی ذات ہے، اور اللہ کو میرے نبی نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے. ثم دنا فتدلی فکان قاب قوسین او ادنی ما زاغ البصر وما طغی. کہ جب میرے محبوب نے، اللہ کے محبوب نے جب اللہ کو دیکھا تو کتنے قریب سے دیکھا، ذرا غور تو کرو. ثم دنا فتدلی فکان قاب قوسین او ادنی. اللہ میرا امام بولا اور کوئی غیب کیا تم پہ نہا ہو بھلا، جب نہ خدا ہی چھپا تم پہ کروڑوں درود. میرے نبی پاک نے فرمایا حذیفہ اللہ تیری بھی بخشش کرے سبحان اللہ سبحان اللہ اور تیری ماں کو بھی بخشش. سبحان اللہ سبحان اللہ. قربان میں اس کی بخشش، مقصد بھی زبان پر آیا نہیں اور بن مانگے دیا، اور اتنا دیا کہ دامن میں ہمارے سمایا. سبحان. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ غوثیت، مسلک اعلی حضرت، علماء اہل میرے بھائی، سنت. میرے دوست، پھر حذیفہ کہتے ہیں حضور نے فرمایا سنو حذیفہ، آج ایک فرشتہ آیا، اس سے پہلے وہ کبھی فرشتہ، اور اس نے آ کے مجھے پیغام پہنچایا کہ اللہ کے رسول
اللہ نے آپ کی بیٹی فاطمہ کو جنتی عورتوں کی سردارہ بنایا ہے اور آپ کے نواسے حسن حسین کو جنتی جوانوں کا سردار. بے شک بے شک سبحان اللہ. دل لگا کے ذرا بولو, ذرا مسکرا کے بولو. اب بتاؤ, یزید نے کہا میری بیعت کر لیں حسین. کیا کر لیں؟ شراب پیتا تھا, حسین نے اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا شراب پیتے ہوئے. اور کوئی بگڑا ہوا آدمی اگر طاقت میں آ جائے تو بڑے فتنے پھیلا دیتا ہے. پھر جی اگر کوئی بگڑا ہوا آدمی کو تھوڑا سا پاور مل جائے تو بغیر گارڈ کے کہیں جاتا تھوڑی ہے. آج کل لوگ بڑے بے وقوف ہیں. ہاں, وہ سمجھتے ہیں عزت ملے گی 4-5 آدمی آگے پیچھے رکھ لو. مولا علی نے کبھی اپنا محافظ رکھا ہی نہیں. کسی نے پوچھا آپ کوئی حفاظت کرنے والا کیوں نہیں رکھتے؟ فرمایا موت تو خود حفاظت کرتی ہے جب تک اس کا وقت نہیں ہوتا. اچھا آج کل پی آئی پی کلچر ہے, معاذ اللہ, پی آئی پی کلچر مسلمانوں میں. دنیا کا اتنا بڑا پی آئی پی اس کے بعد نہیں گزرا جتنا بڑا پی آئی پی عمر فاروق اعظم تھے. بے شک بے شک سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. واہ واہ واہ. مگر عمر کو رات کو نیند آتی تھی, ایسی نیند آتی تھی کہ پتھر پہ سر رکھ کے سو گئے. بے اور شک آج کل پولیٹیشین بیچارے اے سیوں میں کروٹیں بدل رہے ہیں مگر نیند نہیں آ رہی. یہی کیونکہ بات. انصاف کر کے اگر سو تو پتھر پہ بھی نیند آ جائے. کیا کہنے ہیں. واہ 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 سبحان اللہ. جو ہے کہ نہیں, دل لگا کے بولو. امام حسین سے کہا اس نے کہ حسین نماز پڑھائے, مجھے کوئی پرابلم نہیں, حسین مسجد نبی میں رہے مگر میرے ہاتھ پہ بیعت کر لیں. جب عبید اللہ اس نے جب بلایا ولید نے امام حسین کو, آپ ایسا کریں کہ آپ یزید کی بیعت کر لیں, تو امام حسین نے یہ نہیں فرمایا کہ میں یزید کی بیعت نہیں کروں گا. نہیں نہیں, معلوم کیا فرمایا؟ میرے جیسا یعنی میرے جیسا یزید جیسے کی بیعت نہیں کر سکتا ہے. امام اسی فصاحت اور بلاغت کا جملہ بولا ہے کہ امام کی بات کو سمجھنے کی کوشش کرو. یہ نہیں فرمایا میں بیعت نہیں کر رہا, نہیں فرمایا میرے جیسا یزید جیسے کی بیعت نہیں کرے گا, یعنی قیامت تک جو حسین کے جیسا ہوگا وہ یزید کے جیسے کی بیعت نہیں کر سکتا ہے. سبحان اللہ. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ حیدری, نعرہ غوثیت, پھر سنو, مسلک اعلی حضرت سنو, علماء اہل سنت. پھر حسین نے مدینہ چھوڑ دیا. کیا چھوڑا؟ بولو جلدی بولو. ہاں, مدینہ ویسے 8 دن دل کی عادت سے دیکھو. ہمارے ربانی بھائی جاتے رہتے ہیں, قاری یوسف صاحب بھی ہو کے آئے ہیں, قاری مرسلین صاحب جا رہے ہیں. اللہ کا شکر ہے میں بھی ان کی خدمت کے لیے جا رہا ہوں. میں سال میں 2-3 بار چلا جاتا ہوں. کیوں معلوم ہے؟ کیوں معلوم ہے؟ میں زیادہ سوچتا نہیں, نقصان فائدے کا. یہ مسجد میں بیٹھ کے ڈھونگ نہ کیا کرو, یا اللہ مدینہ دکھا دے, اور ادھر رجسٹریاں لکھی پہ لکھی جا رہی ہیں, ادھر زمینوں کے زمین اموال لگا دی, ادھر بینکوں میں لاکھوں روپیہ, ادھر پھر وہی ڈرامہ, یہ اللہ مدینہ دکھا دے. حج فرض ہو گیا, عمرے کی دعا مانگ رہا ہے بے وقوف. ابے کیوں بے وجہ کی بات کرتے ہو بھائی؟ جس نے مدینہ نہیں دیکھا اس نے کچھ نہیں دیکھا. 8 دن سنو, 8 دن حاجی رہ کے جب نکلتا ہے تو بہت روتا ہے. اور کیوں رو رہے ہو حاجی صاحب؟ تو یار مدینہ چھٹ رہا ہے, میرے نبی کا مدینہ چھٹ رہا ہے. یار تیرے دل پہ تو ایسا درد ہے. او حاجی جی, وہ جو 52-53 سال جو مدینے میں رہے حسین, جب انہوں نے مدینہ چھوڑا ہوگا تو حسین کے دل پہ کیا گزری ہوگی. یہی کہتے ہوں گے پھر کے گلی گلی تباہ, ٹھوکرے سب کی کھائے کیوں, دل کو جو عقل دے خدا تیری گلی سے جائے کیوں. میرا امام مدینہ چھوڑ کے مکے آتا ہے, اور مکے سے پھر بڑے خطوط آتے ہیں ان کے کوفے والوں کو, ہم شیعان علی ہیں, آ جاؤ ورنہ یزید جیسے کے ہاتھ پہ ہمیں بیعت کرنی پڑے گی. آ تو جاتا مگر تمہارے خط اہل کوفہ سے ملتے جلتے ہیں. اور توجہ کرو, امام نے پہلے مسلم بن عقیل کو بھیجا, جاؤ تم کوفے جاؤ. 40,000 لوگ مرید ہو گئے ایک رات میں. کہا آ جائیے حضور, اچھا ماحول ہے. مگر جب دوسرے دن یزید کا دباؤ بڑھا, حکومت کا پریشر بڑھا, حکومت کے پریشر نے بڑے بڑے کو بدل کے رکھ دیا ہے. مگر سنو, جو حکومت کے پریشر میں نہ بدلا اس کا نام حسین ابن علی ہے. واہ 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 واہ, سبحان اللہ سبحان اللہ. کیا کہنے ہیں سید صاحب, واہ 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 واہ. جلدی بولو, جلدی بولو.
اب دیکھو امام علی مقام چل دیے ادھر. جب نماز پڑھائی کس نے؟ مسلم بن عقیل نے، آپ کے بھائی نے. تو جب سلام پھیرا تو 40,000 میں سے ایک بھی نہیں تھا. بے شک کوئی حسینی نہ نکلا میرے رفیقوں میں. بجھا چراغ جلایا تو میں اکیلا تھا. بجھا چراغ جلایا تو میں. اب سنو امام علی مقام جب نکل گئے تو راستے میں حر نے روک لیا، اور جب حر نے روکا تو آپ نے فرمایا کون سی جگہ ہے؟ کہ یہ فرات کا کنارہ ہے، یہ وادی نینوا ہے. فرمایا یہیں ٹھہرو. سیدہ زینب نے کہا اور کہیں رکنے کو حکم نہیں دیا؟ فرمایا بہن یہ وہی جگہ ہے جہاں میری شہادت ہونی ہے. میرے ابا نے ادھر ہی آ کے فرمایا تھا، حضور نے خبر دی تھی کہ فرات کے کنارے حسین کو شہید کیا جائے گا. اور توجہ ہے کہ نہیں میرا امام علی مقام؟ اور سنو ادھر دیکھو، جب موہن داس کرم چند گاندھی سے کسی نے کہا برٹش امپائر کے خلاف لڑنے جا رہے ہو، کیا ہے آپ کے پاس؟ وہ برٹش امپائر ہے، پوری دنیا پہ حکومت ہے ان لوگوں کی، آپ ان سے لڑ سکتے ہیں؟ کیسے آزاد کراؤ گے ہندوستان؟ اس چرکے سے، اس سود سے کیسے کرو گے؟ کہا مجھے خبر ہے کہ میرے پاس طاقت نہیں ہے. کہا پھر؟ کہا بھروسہ پھر کس پہ؟ کہ لگے مجھے طاقت پہ بھروسہ نہیں ہے، مگر میں نے حسین ابن علی کی داستان پڑھی ہے کہ 72 کو مٹانے کے لیے بڑی لمبی چوڑی فوج آئی تھی، مگر 72 کے خیمے جہاں لگے تھے وہی لگ رہے ہیں لمبی چوڑی. بے شک سبحان اللہ سبحان اللہ. واہ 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 واہ، کیا کہہ رہے ہیں سید صاحب، بہت خوب. اور سبحان سنو اللہ ذرا توجہ کرو، سبحان اللہ سبحان اللہ. امام حسین کو یوں بیان کیا کرو جیسے میں بیان کر رہا ہوں. یزید نے کتنے لوگ بھیجے؟ اچھا 72 کے مقابلے کے کتنے لوگ ہونے چاہیے؟ 100 سویلین نہیں تھے، فوجی آرمی کتنی آرمی ہونی چاہیے 72 کے لیے؟ کتنی؟ 100 200 300 250 چلو 500 چلو 1000 نہیں، 1000 بھی نہیں، 2000 نہیں، 5000 نہیں، 10,000 نہیں، 20,000 نہیں، 22,000 کا لشکر بھیجا ایک فوج کا. یزید سے کہا خط لکھ کے عبید اللہ میں زیاد نے، اور یزید کیا تیرا آپ نے یہ اتنی کیوں بھیجی ہے فوج؟ ارے 1000 بھیج دیتے، 72 کے لیے کافی تھی. یزید کا خط پوری دنیا کو حسین کی جرت، شجاعت اور جرت کا پتہ دے رہا ہے. اس نے یزید نے کہا تیرا دماغ خراب ہو گیا، پاگل ہو گیا عبید اللہ، سن تو نے جو لشکر گنا ہے 72 لوگوں کا، یہ تو گن لیا 72 ہے، یہ نہیں سوچا تو نے کہ 72 میں علی کے پوتے کتنے ہیں، علی کے نواسے کتنے ہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ. واہ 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 واہ، بہت خوب. اب سنو کربلا، تھوڑا سا مائک بھائی ٹھیک کرو، دل لگ رہا ہے آپ لوگوں کا نہیں؟ بھائی صاحب یہ سوال مائک دینا، بھائی صاحب یہ مائک دینا، اس میں نکالیے، ادھر زور سے بولو. ارے دل لگ رہا ہے بھائی آپ لوگوں کا نہیں؟ حسین کربلا کے میدان میں ہے. یہ پیغام سنا کے اپنی تقریر ختم کر رہا ہوں. کون سا پیغام؟ جو کہ مجھے آپ کو سامنے ہیلو ہاں ٹھیک ہے، اس کو آواز کو بڑھائیے اپنی، توجہ ہے کہ نہیں؟ اس کی آواز بڑھائیے بس، ٹھیک ہے یہاں پہ رہنے دیں، دل لگا کے بولیں سبحان اللہ. صحیح آواز آئی؟ اب امام علی مقام کربلا کے میدان میں رات ہو گئی، رات میں پوری رات عبادت میں گزری. آج کل محرم منانے والے رات پوری رات ناچ گانے میں گزارتے ہیں. امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ چراغ بجھا رہے ہیں، دوستوں سے کہہ رہے ہیں اپنے چلے جاؤ، تو پھر چراغ جلاتے ہیں، تو پھر وہیں بیٹھے. 3 بار ایسے ہی کیا. فرمایا جاتے کیوں نہیں؟ کہنے لگے کہاں جائیں؟ آپ دنیا میں بھی ہمارے سردار ہو، آخرت میں بھی ہمارے سردار ہو، حضور آپ کو چھوڑ کے کہاں جائیں گے؟ فرمایا ٹھیک ہے تو پھر آسمان کی طرف دیکھو. ابھی میں آپ سے کہوں ذرا اوپر دیکھو تو آپ کو کیا دکھا دو گے؟ آپ ایسے کہیں گے نا. مگر جب حسین نے کہا تو غلام سمجھ گئے حسین کچھ دکھانا چاہتے ہیں. فرمایا دیکھو. جب حسین نے دیکھا کربلا کی تاریخ کہتی ہے، حسین نے جب فرمایا دیکھو اور ان ساری جنتوں کو دیکھ لو جن نے تمہیں شہادت کے بعد جانا ہے، یعنی آل رسول کی محبت میں جان دے رہے ہو، تو ادھار کا سودا نہیں ہے، نقد کا سودا ہے. پھر میرا امام ادھر دیکھو، توجہ خالد صاحب، کربلا کے میدان میں جس حر نے روکا تھا وہ کھڑا ہے ادھر. صبح فجر کا نماز کے بعد جنگ شروع ہونے والی ہے، وہ ادھر کھڑا ہے. ادھر حسین ابن علی ہے، اس کا دل کانپ رہا ہے. او یار اتنا جنگجو آدمی ہے، او حر تیرے دل کو کیا ہوا؟ کہنے لگا سوچ رہا ہوں ادھر جنت ہے ادھر جہنم ہے، میں حضور کے بچے کے خلاف لڑ رہا ہوں
हुजूर के बेटे कल कयामत के दिन क्या जवाब दूंगा। ओ मेरे भाइयों, ओ मेरे दोस्तों, उसका दिल उसने घोड़े में एड़ लगाई और कहा, ए आका हुसैन, मैंने आपको रोका था, करबला के मैदान में मुझे माफ कर दें, क्या आप मुझे माफ कर सकते हैं? हुसैन ने गले लगा लिया, सर पे हाथ रखा, कहा हुजूर तलवार दे दीजिए। अपने हाथ से हाथ के तलवार दे दी, लो उसकी तलवार अपने हाथ से दे दी, लो सर पे हाथ रखा और गए। तारीख करबला इस बात की गवाह है कि 25 से 30 मिनट हुर ने अकेले ने तलवार चलाई तो तकरीबन 120 लोगों को उसने जहन्नम में पहुंचाया। जब अली के बेटे का सर पे हाथ रखा तब तलवार में ऐसी तासीर पैदा हो गई, तो फिर अली के बेटे की तलवार का आलम क्या होगा। ये नारा हुर का था जिस वक्त फौजे शाम से निकले, कि देखो यूं निकलते हैं जहन्नम से खुदा वाले, और हजारों में 72 तन थे तस्लीम हो रजा वाले। हकीकत में खुदा इनका था और ये थे खुदा वाले। और किसी ने जब वतन पूछा तो ये हजरत ने फरमाया, मदीने वाले कहलाते थे अब हैं करबला वाले। हुसैन के सामने उनके भतीजे, उनके भाई हजरत कासिम इमाम हसन के बेटे सब शहीद होते रहे, एक के बाद एक के बाद एक के बाद एक। मगर सुनो, सबको जंग के लिए भेज रहे हैं। कभी बेटा जिद करता है 18 साल का, भेज दिया, फिर बेटी की लाश उठा के लेके आए, फिर भतीजा जिद कर रहा है, भेज दिया। आखिर हजरत अब्बास को, कारी साहब तवज्जो चाहता हूं, हजरत अब्बास अलंबरदार को इमाम ने जंग लड़ने नहीं भेजा। तवज्जो चाहता हूं, जरा गौर करें, क्यों नहीं भेजा? कभी सोचा आपने? उनको नहीं भेजा, उनको कहा कि तुम पानी लेके आओ, और उन्होंने ये किया भी। 22,000 के लश्कर में अकेले हटाते हुए, काटते हुए, मारते हुए आपने जाके पानी पे कब्जा कर लिया और दुनिया को बता दिया, हुसैन जानते थे कि मैं जिस काम के लिए भेजूंगा अब्बास उसको अधूरा नहीं छोड़ेगा, तो पानी के लिए भेजा। अगर जंग के लिए भेजते तो 22,000 में एक भी जिंदा नहीं बच सकता। इमाम अब अकेले रह गए। इधर देखो, तवज्जो करो मेरे भाइयों, मेरे दोस्तों, ये कौन हुसैन है? कभी सब तरफ से छोड़ के सोचो, ये वही हुसैन है, ये जब प्यासे होते थे हुजूर अपनी जबान चुसाते थे। थोड़ी देर के लिए अहले बैत की मोहब्बत दिल में लाओ और सुनो, ये कौन हुसैन है आपको पता है? ये वही हैं कि जब ये रोते थे तो अल्लाह हिरनी का बच्चे को हिरनी के जरिए भिजवा देता था। आज यही हुसैन करबला के मैदान में तन्हा है। एक 22 साल का बच्चा है, लड़का है आपका बेटे इमाम ज़ैनुल आबिदीन। कभी आपको बुखार आता है तो आप जो है ना वो गिर जाते हैं। इमाम ज़ैनुल आबिदीन वो कहने लगे मुझे इजाजत दें। फरमाया नहीं, तुम मेरे बाद, मेरी नस्ल तुमसे चलेगी, तुम मेरे खलीफा हो। बेटे सारी अमानत तुम्हारी सौंप रहा हूं। फिर इमाम चल दिए और सुनो, अपनी बीवियों से कह रहे हैं अब कयामत में मिलेंगे, मेरो बाप तुमने मेरा बड़ा साथ दिया, कयामत में मिलेंगे। ऐ शहरबानो तुमने बड़ा साथ दिया, अल्लाह तुम्हें जजा दे, मगर अब दुनिया में मुलाकात नहीं होगी। फिर कहा ज़ैनब मैं अल्लाह के हवाले कर रहा हूं तुम सबको, और तुमसे कह रहा हूं तुम्हारी जिम्मेदारी है मेरे बच्चों को, मेरे घर वालों को ले जाना। अच्छा एक बात बताओ, जिस इंसान ने अपने हाथ से अपने भाइयों के जनाजे उठाए हों, जिस इंसान ने अपने हाथ से अपने बेटों के जनाजे उठाए हों, एक बेटे का जनाजा उठा ले, इंसान की कमर हमेशा के लिए ठुक जाती है। मगर एक 6 महीने के बच्चे का भी लाशा उठाया है इमाम ने। इसके बावजूद भूखे प्यासे हैं मगर करबला के मैदान की तरफ चल रहे हैं। फातिमा के लाडले का आखिरी दीदार है, हश्र का हंगामा बरपा है, मियाने अहले बैत हूरें करती हैं, उरूसा ने शहादत का सिंगार, खूबरू दूल्हा बना है हर जवाने अहले बैत, अपना सौदा बेच कर बाजार सूना कर गए। कौन सी
बस्ती बसाई ताजरान अहले बैत। मेरा इमाम करबला के मैदान में घोड़े पे जब बैठा और जब हाथ में तलवार ली तो ऐसा नहीं लग रहा था कि हुसैन इब्ने अली है, ऐसा लगता था मौला अली मुश्किल कुशा है, ऐसा लगता था हाथ में तलवार ये जुल्फिकार है, मगर ऐसा लगता था ये हुसैन करबला के मैदान में नहीं है बल्कि बद्र के मैदान में मौला अली ने तलवार उठाई है। ऐसा लगता था कि हुसैन करबला के मैदान में आज मियां नहीं निकला है, ऐसा लगता था कि आज जुर्रत हैदर कर्रार अपने तेवर दिखाने के मूड में है। और अली के बेटे ने जो भूखा प्यासा खुद है 22,000 के लश्कर पे गए, तवज्जो चाहता हूं कारी साहब, 22,000 के लश्कर पे गए और अकेले जाके का कोई मेरा मुकाबला कर सकता है? यार जो भूखा प्यासा खुद हो, जिसके बच्चे भूखे प्यासे हो, जिसकी बेटी भूखी प्यासी हो, जो खुद किसने खाना तीती से न खाया हो, वो जाकर के 22,000 को ललकारे। और जब किसी की हिम्मत नहीं हुई तो हुसैन ने अकेले जाकर के 22,000 के लश्कर पे हमला बोल दिया। मैं एक सवाल का जवाब चाहता हूं, जो लोग ये कहते हैं कि हुसैन को करबला में यजीदों ने घेरा था, उनसे सवाल ये है, खुदा की कसम वो तेरा हुसैन होगा जो घेरा होगा। करबला की तारीख तो ये कहती है कि 10 मुहर्रम के दिन जब अली का बेटा निकला था तो उसे नहीं घेरा था बल्कि उसने 22,000 को घेर के मारना शुरू कर। मेरी तरफ जोर से बोलो, हुसैन करबला के मैदान में। अच्छा तलवार चला रहे हैं, ऐसा लगता है कारी साहब, तवज्जो, ऐसा लगता है जैसे बकरियों के रेवड़ में कोई शेर कूद गया है। मगर बुज़दिल तो बुज़दिल होता है ना। शेमान ने कहा अली का बेटा है, मर जाओगे सब। फिर भूखा प्यासा है मगर नबी का नवासा है, इसके तीर मारो। अब सुनना, यहां से मेरी तकरीर का आखिर भी है और आपका इम्तिहान भी है कि आप सुनोगे कि नहीं। ज़िस्त की आखिरी हिचकी है, गौर से सुन, जिंदगी भर का खुलासा इसी आवाज में है। एक तीर चला, पहला, दूसरा, तीसरा। हुसैन के आकर के उलमा आज दुआ देंगे, ये सीने में तीर लगा है। पहला तीर जब इमाम के सीने में लगा तो घोड़ा पलट गया। और मेरी बहनें तवज्जो करें, गौर करें, मेरी बहनें सुने, इमाम ने आकर के कहा ज़ैनब, खेमे में वापस आ गए। क्या रो रही थी? रोई थी। और ज़ैनब ने अर्ज की, ऐ मेरे भाई, मदीने में साथ में पले बड़े हैं हम, अम्मी की गोद में, नाना की गोद में, अब्बा अली की गोद में। आप मेरे भाई हो, मेरी जान से ज्यादा प्यार है आपसे। मैं बहन ही तो हूँ, कब तक जब्त करूंगी? जब आपके तीर लगा तो मेरी आवाज निकल गई, मेरी हाय निकल गई। मैं यहाँ हूँ, मैं कुछ भी हूँ मगर बहन हूँ आपकी। हुसैन बस मुझे माफ कर देना। इमाम ने कहा मेरी बहन, जब दुनिया तारीख लिखेगी करबला की तो ज़ैनब को नहीं भूलेगी। दुनिया इस बात को कहेगी अगर हुसैन लाजवाब था तो उसकी बहन ज़ैनब भी लाजवाब थी। अगर हुसैन करबला के मैदान में सजदा नहीं छोड़ रहा था तो ज़ैनब पर्दा नहीं छोड़ रही थी। ए मेरी बहन, कयामत तक जो तूने कुर्बानी दी है, तेरी जैसी बहन किसी भाई को मैसर नहीं आएगी। तूने अपने बच्चे सब कुछ मेरे लिए कुर्बान की है। मगर मेरी ज़ैनब, एक बात का ख्याल रखना कि मैं नाना का दीन बचाने आया था। मेरी ज़ैनब, चीखना चिल्लाना नहीं, रोना नहीं। तू नबी पाक की नवासी है, तू मौला अली की बेटी है, तूने फातिमा की गोद में तरबियत पाई है। मेरी बहन, रोना नहीं, अभी तो सिर्फ तीर लगा है तेरे भाई के। जब लाश पर घोड़े भी दौड़ेंगे, ये कह के हुसैन ने फरमाया, नाना की हदीस है कि औरत की आवाज भी औरत है। अगर ये हदीस आज हर भाई अपनी बहन को बता देता तो किसी की बहन गैर मुस्लिम के घर में न गई होती। हमारी बेटियां गैर मुस्लिमों के अलामाती निशान अपने अपने चेहरों पे नहीं लगा रही होती। हमारे कौम की बच्चियां अपनी स्टोरियां अपने इंस्टाग्राम पे, फेसबुक पे चंद पैसे
और टकों के चक्कर में अपने जिस्मों की नुमाइश नहीं कर रही होती। हमारी बेटियां, हमारी बहनें, आपको दिल से बात बताता हूँ, एक आदमी मेरे पास आया और रोने लगा। कम से कम 5 मिनट तो रोता रहा। मैंने कहा भाई बात तो बताओ, क्यों रोते हो? कहने लगे सैयद साहब, मेरी एक बेटी है, उसकी उम्र तकरीबन 11-12 साल की है। उसकी माँ ने मुझे आज कहा कि अपनी बेटी को डांटो। मैंने कहा क्या हुआ? कहने लगे मैंने उससे खराब वीडियो देखते हुए देखा है। कहते हैं मैंने अपनी बेटी को तो डांटा, मगर फिर मैं सजदे में जाके तौबा करके बोला मालिक, मेरे अमाल मेरी बच्ची पे असर कर रहे हैं, मुझे माफ कर दे मालिक। मैं जो गंदी वीडियो देखता हूँ उसका असर मेरी बेटियों पे होने लगा, मेरी बहनों पे होने लगा। ओ मेरे दोस्त, मेरे भाई, जिंदगी चंद दिन की है, ये तूने क्या जिंदगी बनाई है? इमाम ने फरमाया मेरी बहन, आप तुझे पर्दे में रहना है, पर्दे की हिफाजत और तवज्जो करो। इमाम जब गए करबला के मैदान में, इमाम के जब तीर लगे, मेरे इमाम के मालूम में कितने जख्म आए हैं? नबी के नवासे के 113 जख्म आर पार थे, 113 आर पार जख्म थे मेरे इमाम के। गर्दन आपकी का आप जब घोड़े पर सवार थे तो नीचे गिरने लगे। बाबा फरीदुद्दीन गंज शकर फरमाते हैं जब हुसैन इब्ने अली घोड़े से नीचे गिर रहे थे तो दुआ करते थे, ऐ अल्लाह मेरे नाना की उम्मत को बख्श देना, मेरे मालिक मेरे नाना की उम्मत को बख्श देना। और फिर कहा ओ मेरे कातिल थोड़ा ठहर जा, नमाज का टाइम है, मुझे सजदा करने दे, मुझे सजदा करने दे। हुसैन सजदे में चले गए और फिर वो गर्दन काट दी गई जिसे नबी चूमते थे। मगर मेरा एक हाथ काटो ना और मेरे घर डाल के आ जाओ, मेरी बहनें पागल हो जाएंगी रोते रोते, मेरे बीवी मेरे बच्चे सब रोएंगे। और हुसैन की बहनों को सलाम करो कि सर नेज़े पे टंगे हुए हैं, करबला में नेज़े पर सर चढ़े हुए हैं। और खैमों को आग लगा दी गई, दुपट्टे छीन लिए गए, फिर भी मगर नबी की नवासी क्या कह रही है? ओ बेटियों, उधर सूरज डूबने वाला है। हजरत अल्लामा हसन कहते हैं, वो कहती है उधर सूरज डूबने वाला है, मेरा भाई शरीयत बचा के शरीयत के लिए शहीद हुआ है, चलो नमाज की तैयारी कर लो। ये जो मुसलमान दुकानों पे बैठे रहते हैं, ये मुसलमान जो 3-3 घंटे फिल्में देखने में दिल लगाते हैं, ये उस हुसैन के नाना के मानने वाले हैं। मियाँ जरा तवज्जो तो करो, बीवियों ने सजदे में सर रख दिया। अच्छा वुजू तो कर नहीं सकती थी, तयम्मुम किया, नमाज पढ़ रही हैं। छोटी वाली बच्ची सकीना भी नमाज पढ़ रही है, शहरबानो भी सजदे में असर की नमाज पढ़ रही हैं। उधर खून लाल लाल हो रहा है, उधर घोड़े दौड़ रहे हैं लाशों पर, उधर बच्चों की लाशों पर घोड़े दौड़ते हैं तो मियाँ आवाजें आती हैं। उधर सैयदा ज़ैनब सजदे में है, ये फरिश्ते देख रहे हैं, आवाजें आ रही हैं, ये कौन नमाज पढ़ रहा है? इस हाल में तो कोई नमाज नहीं पढ़ता। इमाम ज़ैनुल आबिदीन कहते हैं मैंने अपनी फूफी से कहा, ए मेरी फूफी जान, अरे एक बच्चा शहीद हो जाए मां नमाज भूल जाती है, मगर आपके भाई बच्चे आपके रिश्तेदार आपके सारे लोग शहीद हो गए। आपने 5000 किलोमीटर का सफर किया, मगर मेरी फूफी जान कभी आपकी तहज्जुद की नमाज क़ज़ा होते नहीं देखी। ए मेरी फूफी जान ये कहां से सीखा? तो फरमाने लगी मेरे ज़ैनुल आबिदीन और किससे सीखती? अपनी माँ फातिमा से सीखा है सजदा करना, अपने नाना मुस्तफा से सीखा है। अल्लाह के रसूल की नवासी 15 साल तक करबला के बाद हयात रही, मगर मैं अपनी बेटियों से गुजारिश करता हूँ, देखो तुम्हारे पास सबसे कीमती चीज तुम्हारी हया है, उसे खत्म ना होने दो। तुम्हारा पर्दा है, उसे खत्म ना होने दो। तुम किसी लायक नहीं बचोगी जब तक तुम्हारे हुस्न में उसको दिलचस्पी होगी, वो तुमसे दिलचस्पी रखेगा, मगर फिर ये हुस्न खत्म, फिर कयामत शुरू तुम्हारी। सुनो, मौला इमाम हुसैन फरमाते हैं जो फितन के दौर में, यानी जब बुर्का ओढ़ने वाली का मजाक बनाया जाए शादियों में, उस दौर में अगर कोई अल्लाह की बंदी शादी में बुर्का ओढ़ के जाए, पर्दा करके जाए, तो फरमाते हैं उसका ये पर्दा मैदान जिहाद में तलवार चलाने से अफजल है। ये पर्दा करने वाली औरत, मेरे भाइयों, इमाम ज़ैनुल आबिदीन की बहन सैयदा ज़ैनब ये कितने दिन तक रही? ये तकरीबन 15 साल तक रही, मगर कभी किसी ने चेहरा तो देखो, बुर्के में भी उनको नहीं देखा। उनका वो जो पड़ोसी है नईम, वो बयान करते हैं कि मैंने उनको देखा, 15 साल मेरे पड़ोस में रही, मगर कभी मैंने उन्हें पर्दे में भी नहीं देखा, यानी जाते ही नहीं देखा, निकलते ही नहीं देखा। कहते हैं जब उनके इंतकाल का वक्त करीब आया, अब्दुल्लाह इब्ने जाफर उनके शौहर थे, उनका एक चेहरा देखना चाहता है कि वो कहता है बगैर देखे वो इलाज नहीं करेगा। कहने लगे शरीयत इजाजत देती है, दिखा तो ज़ैनब चेहरा। वो इंस्टाग्राम पे नाचने वाली हो, वो वीडियो बनाने वाली हो, ओ शादियों में पर्दा रहने वाली हो,
کہ کربلا کی زینب کا یہ پیغام تم سینے میں اپنی رکھ سکتی ہو؟ تو سنو، انہوں نے کہا میں نہیں دکھاؤں گی چہرہ۔ کیوں نہیں دکھائیں گی آپ؟ کہ اس وجہ سے کہ شریعت میں تو اجازت ہے، مگر میں نانا کی آخری نواسی ہوں، میں مصطفیٰ کی بیٹی ہوں، میں نانا کی نواسی ہوں، میرا باپ علی ہے، میرے ایک بھائی حسن ہے، ایک حسین۔ اگر میں نے آج منہ کھول لیا تو قیامت تک آنے والی بچیوں کا کیا ہوگا؟ وہ ہاتھ جوڑ رہا ہوں، تم پردے میں رہو، تمہارے بچے بھی نیک بنیں گے، تم سجدے میں سر جھکاؤ۔ اور آخری بات میری یہی ہے، میں نے اپنے ہاتھوں سے قاری صاحب اپنے باپ کو قبر میں رکھا ہے۔ ابھی 1.5 سال ہوا ہے کہ قاری صاحب میرے ساتھ میں تھے، میں مدینہ شریف جا رہا تھا، یہ بھی اسی فلائٹ میں تھے قاری صاحب۔ تو پھر میری والدہ کا انتقال کا فون آیا، میں فلائٹ واپس آئی رنوے سے، میں واپس گیا، اپنی ماں کو میں نے دیکھا۔ آپ کو ایک بات بتاؤں، ایک ہوتی ہے آپ بیتی، ایک ہوتی ہے جگ بیتی۔ باپ کے مرنے کے بعد اس کی ٹھنڈی مٹی سے کیا رو گے؟ بابا فرید الدین گنج شکر فرماتے ہیں اپنے باپ کا تلوہ چومنا، اپنے باپ کا، فرماتے ہیں میرے نزدیک بغیر کپڑے کے چومنا، تو فرماتے ہیں ایسا ہے میرے نزدیک نفلی عبادت 7 سال کی کرنے سے بہتر ہے اپنے باپ کا تلوہ چومنا۔ اب جس کا باپ نہ ہو وہ کیا چومے گا؟ بولو، اس کا باپ نہ ہو، ماں باپ زندہ ہو نا تو یاد رکھو، گھر پرانا بھی ہو تو بہت خوبصورت لگتا ہے، اور ماں باپ نہ ہو نا تو گھر کاٹنے کو دوڑتا ہے۔ تم جن ماں باپ کو بدتمیزی کرتے ہو نا، ایک دن یہ چلے جائیں گے، تمہاری زندگی میں کچھ بچے گا نہیں، کچھ نہیں بچے گا، وہ ماں پیار کرنے والی نہیں بچے گی۔ یاد رکھو، ماں وہ ہستی ہے، اگر یہ راضی ہو جائے تو اللہ راضی ہے۔ ایک صحابی کی روح نہیں نکل رہی ہے، کلمہ زبان پہ نہیں آ رہا ہے، صحابی ہے، سامنے حضور ہے، پوچھا اس کی ماں کو بلاؤ، کیوں ناراض ہے اس سے؟ اس کی روح نہیں نکل رہی، ایمان پہ اس کی روح نہیں نکل رہی، کلمہ نہیں پڑھ پا رہا، یہ کیوں ناراض ہے؟ کہ یہ اپنی بیوی سے زیادہ اپنی بیوی کو مجھ پہ فوقیت دیتا ہے، مجھ سے زیادہ اپنی بیوی کو اہمیت دیتا ہے۔ وہ لوگوں، ایک صحابی کا یہ واقعہ میرے اور آپ کے لیے عبرت ہے۔ اگر صحابی کی جان اٹک سکتی ہے تو تم بھی ایمان پہ مر نہیں سکتے اگر ماں ناراض ہے۔ ماں وہ ہستی ہے۔ ہاں قاری صاحب، پہلے کمرے میں جاؤ نا، ہاں رات میں کبھی میں جلسے میں سے جاتا تھا نا اپنے گھر پہ، تو آواز دینے کی مہلت، یہ قاری غلام مرسلین ہے گواہ ہیں، کبھی مہلت نہیں ہوئی، وہ گاڑی کی آواز سے پہچان جاتی تھی کہ آ گیا ہے میرا بیٹا۔ تو میں کہتا تھا اتنی بیمار رہتی امی پھر بھی رات میں نیند نہیں آتی؟ کا بیٹے نیند تو آتی ہے، مگر جب گاڑی کی آواز آتی ہے اللہ اکبر تو بیٹے میری آنکھ کھل جاتی ہے، مگر آج وہ نہیں ہے، ان کی یادیں ہیں، اب ٹھنڈی مٹی ہے، اب کیا فائدہ ہے؟ جیتے جی ماں کے ساتھ دل نہیں لگایا، بعد میں رونے سے کیا فائدہ ہے؟ اگر کسی کو منانا ہے تو ماں باپ کو مناؤ۔ کربلا کا پیغام کیا ہے؟ یزید شراب پیتا تھا، اگر تو شراب پیتا ہے تو حسینی نہیں ہے، یزیدی ہے، یزیدی ہے۔ عورتوں کے ناچ دیکھتا تھا یزید۔ اگر آج کا نوجوان کوئی ناچ دیکھتا ہے تو وہ توبہ کرے، یزیدوں کے کام ہیں، یہ حسینیوں کے کام نہیں ہے، یزیدیوں کے کام ہیں۔ کوئی میری بہن یہ نہ سمجھے کہ ابھی کربلا کا فلسفہ یہ مولانا صاف کر کے نہیں گیا، میں صاف کر رہا ہوں۔ بے پردہ رہنے والی کا طریقہ یزیدی طریقہ ہے، پردہ رہنے والی حسینی طریقے میں رہ رہی ہے۔ کوئی یہ نہ سمجھے میری بہن کہ میں بتا کے نہیں جا رہا ہوں، خدا کی عزت کی قسم، نماز چھوڑنا یہ یزیدیوں کا طریقہ ہے، اور کسی بھی حالت میں نماز کے لیے تیار ہو جانا یہ حسین کا۔ میری تقریر مکمل ہوئی اور ختم ہوئی میرے دوست، میرے بھائی، اور میرے بعد آپ نے سننا ہے ایک عظیم شاعر کو، مگر ایک بات کہہ رہا ہوں، ایک آخری بات میں آپ سب سے کہہ رہا ہوں۔ دیکھو میرے بھائی، میں نے آپ سے پہلے ہی کہا تھا اگر میری باتیں آپ کو اچھی لگیں تو اس پہ عمل کرنا، اور اگر میری موت کی خبر سنو تو میرے لیے دعا کرنا۔ اگر یاد رکھنا میں نے پورا دل سے بات کہی ہے، جتنی بھی کہی ہیں، اب آپ کے دل میں اللہ اثر ڈالے اس کی دعا بھی اس سے ہی کرتا ہوں۔ اے اثر کرنے والے، اے مؤثر حقیقی، اپنے فضل سے کرم فرما۔ ایک آدمی موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں ایک عورت ایک آدمی کے پاس آئی، کہا لیکن مجھے کچھ دے دے اللہ کے نام پہ۔ اس نے کہا میرے بچے بھوکے، کہا میں تو ہر رات ایک نئی عورت کے ساتھ زنا کرتا ہوں، تو مجھے کچھ دے دے، تو رات کو آ جانا میں تجھے دے دوں گا۔ اس نے کہا میں اپنا جسم بیچ رہی نہیں، واپس چلی گئی۔ بچے رونے لگے،
अम्मा कुछ लाई नहीं, अम्मा कुछ लाई नहीं, अम्मा कुछ लाई, बेहोश हो गया बच्चा। घर गई और जाके उस आदमी के घर पहुंची, कहा जो तुझे करना हो वो कर लेना, जो करना हो वो कर लेना, मगर अभी ऐसा कर कि तू मुझे कुछ दे दे, मेरे बच्चे भूखे हैं, मेरी बहनें भी सुने और नौजवान लड़के भी सुने। वो खाना खिला के रात को आ गई, दरवाजा बंद है, कोई नहीं देख रहा है, तेरा मोबाइल का लॉक बंद है, कोई नहीं देख रहा है, तू जब मोबाइल पे गंदी तस्वीर देख रहा है, कोई नहीं देख रहा है, ऐसे ही कोई नहीं देख रहा है, मगर वो मोमिन है ना, कांप रही है, मोमिना है, कांप रही है, वो आगे बढ़ रहा है, जिना करने के इरादे से, शराब के नशे में वो आगे बढ़ रहा है, वो रो रही है, उसने हाथ लगाया, जैसे ही हाथ लगाया वैसे ही फूट फूट के रोई, ए रोती क्यों है, पैसे नहीं मिले? पैसा सब कुछ थोड़ी होता है, ईमान भी कुछ होता है। क्या मतलब? कि जब मैं रात को सजदा करती हूँ तब भी अल्लाह मुझे देखता है, आज मैं अपना जिस्म बेचने आई हूँ तब भी मुझे मेरा अल्लाह देख रहा है, उससे यही गुजारिश है, बेपनाह ताकतों वाले, करम करने वाले, रहीम करीम, बेपनाह ताकतों वाले, तेरी बंदी आज मजबूर हो गई, हालांकि तू जानता है कि तेरी बंदी ने कभी जिना नहीं किया, मगर बच्चे मुझे मजबूर कर दिए हैं, मैं अगर एक कमजोर माँ ना होती तो कभी जिना ना करवाती, मुझे माफ कर देना। ऐसी रोई फूट के कि आंसू किसी के होते हैं मगर चमन किसी का खिल जाता है दिल का। वो रोई और रो के बोली, वो रोई, वो बोला है तूने मेरी आंखें खोल दी, जा ये पैसे ले, मैं तुझे बहन बनाता हूँ, जा जा जा, तूने मेरी आंखें खोल दी। वो तो चली गई, उस सजदे में जाके बोली, माँ बोला अल्लाह एक रात आई थी, हाथ तक नहीं लगाया, और मैंने तो कितनी लड़कियों की इज्जतें लूटी हैं, अगर मेरे जैसा गुनहगार कोई नहीं तो तेरे जैसा कहीं भी कोई नहीं, मुझे माफ कर दे। मुझे ऐसा रोया कोई बंदा तेरे दर पे जो आंसू रोल देता है, मेरे मौला दरे तौबा तू उस पर खोल देता है। ऐसा रोया, उसकी सो गया, सुबह को दरवाजा खुला, कौन दरवाजा पे, कौन, दरवाजा खोलो, दरवाजा जैसी खुला, सामने अल्लाह के नबी हजरत मूसा खड़े थे, कहने लगे मेरा नाम मूसा है अलैहिस्सलाम, अल्लाह ने तुझे सलाम कहा है। कहने लगे मूसा कोई गलत पते पे आए हो, मैं इस इलाके का सबसे घटिया आदमी हूँ, इज्जतें लूटने वाला और औरतों की मजबूरी का फायदा उठाने वाला, मुझे अल्लाह कभी सलाम नहीं कहेगा, मैं बहुत घटिया हूँ, बहुत बेकार हूँ, मैं अपने गुनाहों पर खुद गवाह हूँ। मूसा ने कहा कोई नेकी की है तूने? हाँ की है। पूरी रात वाली बात बता के रोने लगा, कितना रोया था तू? कहा मेरी आंख का आंसू ढलक के गाल तक गया था। मूसा ने सर पे हाथ रख के फरमाया सुन, अल्लाह ने मुझे भेजा है, और फरमाया मूसा जब मेरे बंदे से कहना, वो जो छुप छुप के रात रो रहा था ना, उसके रोने को अल्लाह ने कबूल कर लिया है और पसंद कर लिए हैं उसके आंसू और उसको माफ कर दिया है। या अय्युहल इंसान मा गर्रक बिरब्बिकल करीम, ऐ इंसान पलट के आ अपने करीम रब की तरफ, तुझे कौन रोकता है? आ पलट के आ, इधर उधर जा, सुकून नहीं मिलेगा, दौलत मिलेगी मगर तौबा नहीं करेगा, सुकून। हाथ उठा के बताओ कितने लोग मेरे नबी के नाम पे अपनी जान दे सकते हैं? दोनों हाथ उठा के बताएं। यहाँ जान देने की बात नहीं है, नीचे हाथ कर ले। जो जान दे सकता है कुछ भी कर सकता है ना, कुछ भी कर सकता है। तो कितने लोग ऐसे मेरे भाई जज्बात में नहीं खड़े होना, समझ से। कितने लोग ऐसे हैं जो आज से जान भी दे देंगे और आज से हुजूर के नाम पे पूरी दाढ़ी भी रखा लेंगे, वो इस महफिल में खड़े हो जाएं। नौजवान जो पूरी दाढ़ी रखाएं वो खड़े हो जाएं। खड़े हो जाओ, इधर आ जाओ, बाहर बाहर आ जाओ। दाढ़ी वाले नहीं, जिसकी दाढ़ी, आ जाओ, आप आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ। एक आप मुस्कुराओ मत, मैंने बहुत मेहनत की, अब मुस्कुराओ मत। जो आए लड़के आ जाओ। मदरसे में पढ़ने वाला कोई बच्चा ना आए, क्योंकि इनके निसाब में होता है कारी साहब, बाकी लोग आ सकते हैं। आओ आओ, 3 हो गए, सबका सवाब हमारे जाकिर साहब मरहूम को मिलेगा इंशाअल्लाह। ये 3 हो गए। चौथा आशिक रसूल है कोई? नौजवानों अच्छी लड़की से अगर शादी करनी है ना तो एक ही तरीका है, शादी से पहले दाढ़ी रखा लो। बिगड़ी हुई खराब लड़की से बच जाओगे, क्योंकि कोई भी बिगड़ी हुई लड़की दाढ़ी वाला पसंद नहीं करती, दाढ़ी वाला वही पसंद करती जिसे मदीने वाला पसंद हो। कोई है 5वां आशिक रसूल? नौजवान आओ आओ, माशाअल्लाह। कोई है? बड़ी मेहरबानी। कोई है? कोई 5 हो गए। कोई है गरीब नवाज की छठी मानने वाला? कोई नौजवान है जो इस महफिल में खड़े होके गए अब तक जिया था सभी के लिए, आज से जीऊंगा अपने खुदा और अपने नबी के लिए, क्योंकि
ताज शरिया कह के गए हैं, जिंदगी ये नहीं है सभी के लिए, जिंदगी है नबी की नबी के लिए। है कोई छठा आशिक रसूल? इधर है कोई? इधर है कोई आशिक रसूल? नहीं नहीं, दाढ़ी एक मुट्ठी होनी चाहिए। ये देखो, इधर देखो, उधर देखो आप, ये विराट कोहली वाली नहीं, मौला अली वाली दाढ़ी रखानी है। कोई छठा आशिक रसूल? आगे पीछे से नौजवान, हमारा भाई देखो किसका दिल धुला है आज। आओ आओ, किसी को ना देखो, ये सब खबर में रख के चले जाने वाले लोग हैं हम सब, कोई किसी के साथ नहीं आएगा। छोड़ो ऐसे। हाँ, कितना भी दिल लगा ले कोई जिंदगी के साथ, ये जिंदगी वफा नहीं करती किसी के साथ। लोग दुनिया में लगे रहो, तुम्हें खींच के निकालेगी। भैया भाई आप ना हो, मदरसे पढ़ते हो ना? नहीं पढ़ते? दाढ़ी मुंडाइए कभी तो फिर बैठो ना बेटे, आपके तो है ही हो स्पेशल दाढ़ी है, बैठो। ये देखो कुछ लोग समझ रहे हैं ये मौलाना तकरीर कर रहे हैं। ये मौलाना तकरीर नहीं कर रहे हैं, ये आखिरत समझा रहे हैं। मेरी बात समझ लो, वरना मरते वक्त आंखें फैली रह जाती हैं, फिर कोई फायदा नहीं होता। ये 6 हो गए, कोई 7वां आशिक रसूल है? आज मैंने पूरे महीने की सबसे लंबी तकरीर की है, इस वजह से की है कि ये बारिश का मौसम अगर आए तो मेरी तकरीर के दौरान आए, ताकि अल्लाह तबारक व तआला अपने फजल व करम से बारिश से हमारे दिल ही धो दे। धुले नहीं धुले, ये 6 हो गए। मैं सोचता इमाम हुसैन की 10वीं मुहर्रम को शहीद हुए, उसकी बरकत से, उसकी निस्बत से कोई 10 हो जाएं तो आशिक रसूल और आ जाए। कोई गुल बाकी रहेगा ना चमन रह जाए, पर रसूलुल्लाह का दीने हसन। इसमें एक शेर और पढ़ूंगा, अगर एक आशिक रसूल और आ जाए, कोई एक आशिक रसूल और आ जाए। है कोई मेरा भाई? इतने बड़े मजमे में मेरे लिए दुआ कर दो, मैं ठीक हो जाऊं। अगर मेरी तकरीर में अल्लाह ऐसा असर पैदा कर दे। आओ आओ, आ रहे हो? चलो ठीक है, कोई बात नहीं। कोई आज आप हंसो मत, देखो हंस के आप मेरी सारी मेहनत खराब कर रहे हैं। मतलब आप मुझ पे हंसो मत। इस वक्त अगर हो सके तो दौर रोने का, अल्लाह के सामने रो लो। कोई आशिक रसूल है 7वां जो फैशन से ज्यादा हुजूर से प्यार करे? कोई है? काफी लोग हैं जिनकी दाढ़ियां छोटी हैं, कुछ बुजुर्ग हैं बूढ़े हो गए मगर मानना नहीं चाह रहे, बुढ़ापा मान नहीं रहे वो अभी। मतलब सफेद दाढ़ी हो गई है मगर अब भी उसको मुंडवा के छिलवा के बाबू बनना चाहते हैं, जवानी की तलाश में। इन्हें बताओ जवानी नहीं आएगी, मौत आएगी। 6 हो गए भाई, 7 हो गए। 1 2 3 4 5 6 7, 3 और हो जाएं, 3 आ जाएं बस, तभी आप बरकाती साहब को सुनेंगे इंशाल्लाह। अच्छा अभी मेरी तकरीर खत्म नहीं हुई, आप बैठो। अल्लाह आपको बुजुर्ग बनाए अपने कर्म से, अल्लाह आपको बुजुर्ग बनाए। ये भी दुआ है इनके लिए खास है ना? ठीक है, अल्लाह आपको बुजुर्ग बनाए। बहुत अच्छे इंसान है, ऐसे दिल का इंसान होना चाहिए। सुभान अल्लाह, बुजुर्गों की इज्जत किया करो। सुभान अल्लाह। ये कितने हो गए भाई? 7। एक आशिक रसूल कोई और है? चलो 8 हो जाएंगे। एक कोई दीवाना? सोच रहा हो, देखो नए लड़के ज्यादा खड़े होते हैं, पुराने लोग कम खड़े होते हैं। इसकी वजह मालूम है क्या है? पुराने लोगों का दिल भी पुराना ही गुनहगार होता है, तो एक दो तकरीर में बेचारों का धुलता नहीं। नए लड़के होते हैं, एकदम 2-3 बातें सुनी, दिल साफ हो गया और आ गए तौबा करने। सुभान। आओ इधर आओ, जो भी दाढ़ी रखाना चाहता है इधर आएगा। है कोई आशिक रसूल? इधर से पीछे से आओ आओ, देर ना लगाओ, आओ। माशाअल्लाह, आओ आओ, आ जाओ आ जाओ। ठीक है ठीक, आ रहे हैं भाई। 8 हो गए, जरा सुभान अल्लाह तो बोलो भाई। ये मेरे खाते में आखिरत की कुछ नेकियां बढ़ रही हैं, आमीन कह दो आप लोग, आपको भी सवाब मिलेगा। कोई गुल बाकी रहेगा ना चमन, नाम शाने जहां मिट जाएंगे, लेकिन यहाँ हश्र तक नामो निशान
نشان پنجتن رہ جا. ایک اور عاشق رسول ہو کوئی 9 ہو جائیں گے. چلو ٹھیک ہے, آپ وعدہ یہ کہا, آپ وعدہ کرو انشاءاللہ پوری داڑھی رکھاؤ گے, ہاتھ تو رکھے گو انشاءاللہ, آج سے انشاءاللہ جب تک جئیں گے نہ داڑھی کٹے گی نہ مڑے گی, پوری ایک موچی رکھائیں گے. اللہ ان کو جزا عطا فرما مالک, ان کو توبہ کی توفیق عطا فرما, ہر بھلائی عطا فرما, ہر برائی سے بچا پروردگار. بیٹھ جائیں. اپنی بہن بیٹی کو پردہ کرائیں گے انشاءاللہ. جتنے غیرت مند مسلمان بیٹھا ہوں دونوں ہاتھ اٹھا کے ارادہ کریں, بیویوں کو, بہنوں کو, ماؤں کو ٹوکیں گے بے پردگی پہ, اور فٹنگ کے لباس حرام ہے خاص طور سے اس پہ. دونوں ہاتھ اٹھا کے بولے انشاءاللہ. نمازوں کی پابندی کریں گے انشاءاللہ. ہمیشہ سنیوں کے سچے مذہب پہ رہیے. ہمارے یوٹیوبر بھائی ہیں ماشاءاللہ, کافی لوگ بیٹھے ہیں, اس میں کچھ اچھے بھی لوگ ہوتے ہیں, اور جو اچھے ہیں انہیں اچھا کہہ رہا ہوں, جو برے ہیں ان کی بات کر رہا ہوں. ایک بات میں کہہ دیتا ہوں, حالانکہ میرا دل چاہ رہا تھا یہ بات کہنے کا, کہہ رہا ہوں اپنے یوٹیوب پر لوگوں بھائیوں کے لیے. ابھی کچھ دنوں پہلے ہماری جماعت کے ایک مولانا صاحب کے ساتھ بڑا گھنونا مذاق کیا ہے کسی یوٹیوبر نے. ان کی پوری عزت کے ساتھ وہ آدمی کھیل گیا. یہ لائک اور کمنٹ اور یہ اتنا برا یہ روگ ہے کہ انسان کسی بھی حد تک گزر جاتا ہے. تو انہیں کسی نے نذرانہ دیا تو اس نے کہا مولانا نے پیسے چرا لیے. اب اس کا مطلب یہ ہے کل کو وہ کسی اور کے ساتھ بھی یہ کرے گا. جب دینے والا جس نے دیا اس نے یہ کلیم نہیں کیا کہ چرایا ہے, تو آپ نے یہ سب کسی کی عزت کے ساتھ آپ کھیلے ہیں. تو ایسے اگر کوئی یوٹیوبر میرے بھائی ہوں تو اپنی آخرت کی فکر کریں, اور تھوڑی شرم کریں, تھوڑی حیا کریں, تھوڑے انسان کے بچے بنیں. کسی کے ساتھ ایسا گھنونا مذاق نہ کریں, کسی کے ساتھ بھی نہ کریں, اس کی عزت پہ آ جاتی ہے. آپ کو پتہ نہیں ہے جب کسی کے خلاف کمنٹ لوگ کرتے ہیں تو وہ غالب نے کیا کہا تھا, دل ہی تو ہے نہ سنگ و خیشت, درد سے بھر نہ آئے کیوں, روئیں گے ہم 1000 بار, کوئی ہمیں رلائے کیوں. اس سے پہلے کہ سارے خطبہ اور سارے علماء کیمروں کا بائیکاٹ کرنے لگے, اس سے پہلے جتنے اس طرح کے یوٹیوبر ہیں, چونکہ بہت اچھے اچھے لوگ بھی ہیں ماشاءاللہ, میں سب کو نہیں کہہ رہا ہوں, جو اس طرح کی حرکتیں کرتے ہیں ان میرے بھائیوں سے گزارش ہے چند لائک کے لیے کسی کی عزت کے ساتھ نہ کھیلو, ایسی گھنونی حرکت نہ کرو, انسان کے بچے بنو. اللہ آپ سب کو برکتیں عطا فرمائے. بڑی دعائیں آپ کے لیے, بالخصوص ہمارے راشد بھائی کے والد صاحب کو اللہ ان کی مغفرت فرمائے, اور یہاں جتنے بھی قبرستان میں لوگ ہیں ان سب کی اللہ مغفرت فرمائے. ایمان والوں کی اللہ ان سب کی مغفرت فرمائے, ہم سب کی مغفرت کرے. کہو اللہ تعالی ہمارے دلوں کو بدل دے مولا. دعا کرو کہ اللہ ہمیں اپنا بنا لے مالک, ہمیں نمازوں کے بغیر چین نہ پڑے, ایسی نمازوں کی عادت عطا کرا. حسینی صدقے کا ہم کو حسینی سجدے کا صدقہ عطا کر. اور آپ نے یہاں جو دیکھا جو سنا, آپ بھولنا بھی چاہیں گے تو کبھی بھول نہیں پائیں گے. اللہ آپ کو آباد رکھے. آپ کا بہت شکریہ. پڑھے استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ, پڑھ لیجیے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. میری زندگی کا مقصد تیرے دین کی سرفرازی, میں اسی لیے مسلمان, میں اسی لیے نمازی. اسلام زندہ باد, مسلک اعلی حضرت پائندہ باد. وَيَطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَى حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا. صدق اللہ العظیم. اسلام زندہ باد, مسلک اعلی حضرت پائندہ باد. بہت شکریہ.